कुछ रोज पहले बांग्लादेश का जहाज MV अब्दुल्ला सोमालिया के साहिलों के पास हाईजैक हो गया था और इसके हाईजैक होने के साथ ही इंडियन मीडिया के अंदर ये रिपोर्ट्स छपना शुरू हो गई कि इंडियन नेवी ने बड़ा हेरोइक किस्म का एक ऑपरेशन लॉन्च किया और उस ऑपरेशन के तहत उन्होंने क्या किया कि इस बांग्लादेशी जहाज़ MV अब्दुल्ला को उन्होंने हाईजैकर्स से छुड़वा लिया और क्रू जो है वो अब सेफ हालत में मौजूद है इंडियन नेवी के साथ। हालांकि ये झूठ था, लेकिन इंडियन मीडिया ने तकरीबन तमाम के तमाम इंडियन मीडिया के अंदर ये खबरें छपना शुरू हुई कि इंडियन नेवी ने बड़ा बहादुरी का काम दिखाते हुए तो ये कारनामा सर अंजाम दिया है। मिसाल के तौर पर मैंने आपको रेफरेंस भी दिखाया था इंडिया टुडे का। इंडिया टुडे के अलावा तकरीबन बाकी भी बहुत सारे इंडियन न्यूज़ आउटलेट्स ने यही खबर लगाई थी। तो इन्होंने रिपोर्ट किया था कि इंडियन नेवी थॉट्स पायरेट्स अटैक ऑन बांग्लादेशी वेसल नियर सोमालिया. Navy rescued sailors held hostage aboard the Bangladesh flagged ship MV Abdullah, which had fallen into the hands of pirates in the Indian Ocean earlier this week. अब देखें ये जो वाक़या पेश आया है ये सोमालिया के साहिलों के पास पेश आया है। तो सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए कि ये जो सोमालिया है ये बिल्कुल हॉर्न ऑफ अफ्रीका के ऊपर है। एक मशहूर टर्म आपने सुनी होगी हॉर्न ऑफ अफ्रीका। अगर आप अफ्रीका का नक्शा देखेंगे तो एक जगह से बिल्कुल यूं नज़र आता है जैसे कि कोई सींग बाहर निकला हुआ हो, जैसे जानवर के सर पे सींग होते हैं ना, तो अफ्रीका के सर पे भी एक सींग है। असल में ज्योग्राफी के अंदर अगर आप देखते हैं उस सींग को कहते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका, और उस सींग के अंदर बेसिकली इरिटेरिया आता है, इथोपिया आता है और सोमालिया आता है और जबूती आता है ना। जबूती के अंदर आपको चाइना का फौजी अड्डा नज़र आता है, बहुत सारे और भी मुल्कों के फौजी अड्डे नज़र आते हैं। लेकिन सोमालिया का मसला यह है कि यहाँ पर पायरेट्स बहुत ज़्यादा इनके ख़तरनाक हैं, और ख़ास तौर पर ये जो ट्रैफिक नीचे की तरफ जाती है ना, केप ऑफ गुड होप की तरफ से जो ट्रैफिक जाती है तो उस पे ये ज़्यादा हमला करते हैं, क्योंकि ये केप ऑफ गुड होप की तरफ जो समुद्री ट्रैफिक जा रही होती है, जो कि कम तादाद में जा रही होती है क्योंकि लंबा सा चक्कर है। अगर आपको यूरोप को जाना हो या मिडल ईस्ट के दूसरे किनारे पर जाना हो तो ये एक लंबा सा चक्कर पड़ता है। तो शॉर्टकट जो रास्ता है जहाँ से अक्सर जहाज़ गुजरते हैं और जो कि सेफ़ रास्ता भी रहा है वो ये है, जो कि स्विस किनाल से होके और रेड सी से और गल्फ ऑफ अदन से होके गुजरता है ना। वहाँ पर यमन के हौथियों ने उद्यम मचा के रखी हुई है, इजरायली जहाज़ों को वो टारगेट कर रहे हैं जब से लेकर गजा की वॉर शुरू हुई है। तो इस वजह से हुआ यह है कि बहुत सारे जहाज़ ये जो ट्रेडिशनल रास्ता है रेड सी वाला, और जो कि शॉर्टकट रास्ता भी है, अगर आपको इंडिया से या मिडिल ईस्ट से यूरोप जाना है तो यही रास्ता सबसे बेस्ट है और सबसे कम रास्ता भी यही पड़ता है, शॉर्टकट है और सेफ भी यही है। एज आई सेड यहाँ पर मुख्तलिफ मुल्कों के फौजी अड्डे बने हुए हैं, तो यहाँ पर पायरेट्स आपको इस तरफ नज़र नहीं आते ज़्यादा, लेकिन नीचे की तरफ जब आप आते हैं ना इंडियन ओशन की तरफ, नीचे ये जो कीनिया वाली साइड पे और सोमालिया वाली साइड पे, तो यहाँ पर सी जो पायरेट्स हैं ये बहुत ज़्यादा हैं और शिकारी कुत्तों की तरह ये जहाज़ों को ढूंढते रहते हैं समुद्र में। अगर इनको कोई ऐसा वैसा जहाज़ नज़र आ गया तो ये उसको पकड़ लेते हैं और फिर उनको पकड़ के तो रैंसम की डिमांड कर रहे होते हैं शिप के ओनर्स से। तो बांग्लादेशी शिप भी इनके रगड़े में आ गया। अब क्वेश्चन ये पैदा होता है कि इंडियन मीडिया ने तो झूठ बोला कि हमने इनको रेस्क्यू करवाया, जो कि नहीं हुआ। तो अब ये जहाज़ किधर है और अब इसके साथ क्या मामलात हैं? अच्छी बात तो सबसे पहले ये जान लें कि जितने भी लोग उसके ऊपर हैं बांग्लादेशी, दे आर सेफ और दे आर इन गुड हेल्थ। पहली बात तो ये है। दूसरी बात वहाँ पर ये हुई है जहाज़ के ऊपर कि जिन्होंने इस जहाज़ को हाईजैक किया था वो लोग जहाज़ छोड़ के जा चुके हैं। ये स्ट्रेटजी होती है नॉर्मली, ये जो पायरेट्स होते हैं एक बहुत बड़ा गैंग होता है इनका, जाहिर सी बात है 4-6 लोग तो होते नहीं है, बहुत बड़ा गैंग होता है, सैकड़ों की तादाद में गैंग में लोग होते हैं। तो जिन्होंने हाईजैक किया था वो चले गए और उनकी जगह पे दूसरे जो लोग हैं वो आ गए जहाज़ के ऊपर। ना ये कैसे पता चला? ये इस तरह पता चला कि जो जहाज़ का कैप्टन है गालिबन उसका सैटेलाइट फ़ोन की मदद से कांटेक्ट हुआ है, कंट्रोल टावर वाले उनके साथ इनका गालिबन राब्ता हुआ है। उसने बताया कि हम सब ठीक हैं लेकिन यहाँ पर दूसरे लोग आ गए। और अब ये जो जहाज़ है वो इस वक्त एक जगह मौजूद है सोमालिया के ही पास। लेकिन पायरेट्स जो होते हैं इस तरह के वाक़यात में नॉर्मली हमने देखा है कि वो काफ़ी दिन लगाते हैं, मतलब वो 20-25 दिन 30 दिन लगा लेते हैं। इसकी वजह ये होती है कि पहले वो देखते हैं कि माल कितना पड़ा हुआ है जहाज़ के अंदर, तो उसके बाद वो ये देखते हैं कि इसकी वैल्यू क्या है जहाज़ के पड़े हुए माल की, प्लस उसके ऊपर जो लोग हैं उनकी क्या फाइनेंशियल कैपेबिलिटीज़ हैं, जिस कंपनी का जहाज़ है उसकी क्या फाइनेंशियल कैपेबिलिटी है। तो फिर ये सारी चीज़ें देखकर वो डिमांड्स इशू करते हैं।
تو ایک ڈیمانڈ ان کی طرف سے آئے گی لیکن ابھی آئی نہیں ہے. اب دیکھتے ہیں کہ وہ کیا اس پہ ڈیمانڈ کرتے ہیں. لیکن سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں نا کہ یہ ہے کہاں پہ اس وقت. یہ کہاں پہ، اگر آپ یہ نقشہ دیکھیں تو یہ آپ کو ہارن آف افریقہ نظر آ رہا ہے یہاں پہ، اور اس میں آپ کو ایک گوڈوب جیران نظر آ رہا ہے. گوڈوب جیران یہ صومالیہ کا ایک چھوٹا سا ٹاؤن ہے اصل میں، ننا منا سا. وہ بالکل وہ کوسٹ کے اوپر ہی ہے. اس سے تھوڑا سا دور سمندر میں یہ بنگلہ دیشی جہاز اس وقت کھڑا ہوا ہے. کئی دنوں سے اس کو لے کر پھراتے رہے پائریٹس، اور اس کے بعد یہ اصل میں یہ بھی اسٹریٹجی ہوتی ہے. پائریٹس جو ہوتے ہیں وہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں سیف پلیس کون سا ہے جہاں پر جہاز کو ڈالا جا سکے. تو انہوں نے کئی دنوں کے بعد گھما پھرا کے تو فرائیڈے ایوننگ کو انہوں نے یہاں پر لنگر ڈالا ہے. تو تب سے لے کر یہ یہیں پہ پڑے ہوئے ہیں، یہیں پر ہی جہاز کھڑا ہوا ہے. اور بنگلہ دیش کو آفر ضرور کی گئی ہے، بڑی آفر آئی ہے یورپین یونین کی طرف سے. ای یو والوں کی بھی کوئی فورس وہاں پر موجود ہے ریڈ سی کے اندر. تو انہوں نے بنگلہ دیش کو کہا ہے کہ اگر آپ کہتے ہیں تو ہم ان کو زبردست کر کے دیتے ہیں آپ کو، اور یہ جہاز آپ کو چھڑوا کے دیتے ہیں. یہ آفر ای یو کی طرف سے بنگلہ دیش کو گئی ہے. لیکن اس کے علاوہ بھی ایک اور ملک نے بھی آفر کی ہے، اور انہوں نے بھی کہا ہے کہ دیکھیں ہماری نیوی بھی وہاں کہیں ارد گرد پانیوں میں پھر رہی ہے، تو اگر آپ کہیں تو ہم آپ کو یہ چھڑانے کی کوشش کر سکتے ہیں جہاز. اور وہ ملک ہے انڈیا. انڈیا نے کہا ہے، ای یو نے کہا ہے. انڈین میڈیا نے پچھلے دنوں جھوٹ بولا نا کہ ہم نے یہ چھڑوا لیا ہے، لیکن وہ جھوٹ تھا اصل میں. اب انڈیا نے آفیشیلی کہا ہے بنگلہ دیش کو کہ ہم آپ کو چھڑوا کے دیکھیں، لیکن بنگلہ دیش نے منع کیا ہے. بنگلہ دیش نے منع کیا ہے، دونوں کو منع کر دیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ جو اس طرح ہائی جیک شدہ جہاز چھڑانے کے آپریشنز ہوتے ہیں ڈینجرس ہوتے ہیں، اور ان کے اندر جانی نقصان کا خطرہ بہت زیادہ ہوتا ہے. تو لہذا ہم ابھی نہیں چاہتے کہ ہمارا جو کریو وہاں پر موجود ہے ان کو کوئی کسی قسم کا خطرہ ہو. اور رینسم کہنے میں آ رہا ہے کہ وہ پے کریں گے اور اس کو چھڑائیں گے. اس طرح کی خبریں جو ہے وہ آ رہی ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے آگے. لیکن ابھی تک ڈیمانڈ ان کے سامنے رکھی نہیں گئی کہ کیا چاہیے ہائی جیکرز کو اور کتنے میں وہ یہاں پر ڈن کرتے ہیں. لیکن پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ از دیٹ بنگلہ دیش نے ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق ای یو کو منع کیا ہے اور انڈیا کو منع کیا ہے کہ ہم خود ہی اس کو دیکھ لیں گے، آپ کی یہاں بیچ میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا، اب یہ چونکہ سینسیٹیو خبر ہے، یہ جو میں نے بات کی کہ بنگلہ دیش نے فی الحال منع کیا ہے ای یو کو اور انڈیا کو کہ ہمیں اس وقت آپ کی ضرورت نہیں ہے، جہاز کے کریو کو ہم نے سیفلی بازیاب کرانا ہے، تو ہم اس وقت کوئی آپریشن نہیں کریں گے. کیونکہ یہ سینسیٹیو خبر ہے تو اس کا میں ریفرنس یہاں پر کوٹ کر دیتا ہوں. دا بزنس اسٹینڈرڈ نے اس پہ رپورٹ کیا ہے کہ ڈھاکہ پریورٹائزز کریو سیفٹی، ریجیکٹس ای یو انڈیا ملٹری ریسکیو فار ہائی جیکڈ شپ. اور اس میں وہ کہتے ہیں a ship from the European Maritime Forces and a warship from the Indian Navy sought permission to launch a rescue operation for the crew members right after Somali pirates hijacked MV Abdullah, but the Ministry of Foreign Affairs opted against any armed intervention. SR Shipping, the vessel's owner, also was not for such an operation, fearing the potential loss of the crew members' lives. تو یہ ایک ڈیولپمنٹ وہاں پر ہوئی ہے. ان کو انیشلی انہوں نے کہا ای یو والوں نے کہ ہم آپ کو چھڑوا کے دیتے ہیں جہاز، لیکن بنگلہ دیش کی طرف سے نو آیا ہے کہ فی الحال آپ چھوڑیں. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے بیسیکلی ڈیمانڈس کے اوپر. اگر کوئی ڈیمانڈس ایسی ہیں جو کہ مینیجبل ہیں تو شاید بنگلہ دیش اس کو نان وائلنٹ طریقے سے آبجیکٹو حاصل کر لے گا. لیکن اگر غیر ضروری قسم کی ڈیمانڈس ہوں گی تو میرے خیال سے ہو سکتا ہے کہ کوئی اسٹریٹجی بنگلہ دیش تبدیل کرے. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہاں سے ان کو کیا آپشنز دیے جاتے ہیں. بڑا بدقسمت واقعہ ہے، اور یہ چیز شو کر رہی ہے کہ آج کے اس دور میں بھی اتنی زیادہ ایڈوانس قسم کی نیویز رکھنے کے باوجود، اتنے زیادہ بہترین قسم کی فیسلٹیز رکھنے کے باوجود سمندری قزاق جو ہیں پائریٹس، کیونکہ یہ صدیوں سے لے کر یہ چیز چلتی چلی آ رہی ہے. یہ جو سمندری ڈاکو ہیں، کیونکہ آج کل کی کہانی نہیں، یہ سینکڑوں سال سے ایسا ہوتا چلا آ رہا ہے، صدیوں سے لے کے. یہ بڑا مسئلہ رہا ہے، خاص طور پر جو سمندر کے راستے جہاز جا رہے ہوتے ہیں، ٹریڈنگ کر رہے ہوتے ہیں، ان کو بڑا مسئلہ یہ فیس کرنا پڑتا رہا ہے شروع سے لے کے. اور آج تک دیکھیں یہ چیز چلتی چلی آ رہی ہے. نیویز خود کو اپ گریڈ کرتی ہیں اور ملکوں کی فوجیں اپنے آپ کو اپ گریڈ کرتی ہیں، تو اس طرح کے نان اسٹیٹ ایکٹرز بھی خود کو اپ گریڈ کرتے ہیں. یہ بھی اچھے اچھے جہاز لے رہے ہوتے ہیں، یہ بھی اچھی اچھی چیزیں لے رہے ہوتے ہیں، اور ان کی مدد سے یہ لوٹ مار جو ہے وہ مچا رہے ہوتے ہیں. اب لیٹس سی کہ آگے کس طرح سے یہ معاملات حل ہوتے ہیں. اس کے بارے میں جیسے اپڈیٹس آتی ہیں تو اس کو براڈر ویو میں ڈسکس کریں گے.